أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم नहीं है ثم हाँ मिला के पढ़ने के लम्हा नहीं कर ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون फिर दोबारा पढ़ें عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون بردا
حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا بو لما کرو بو بابا پیشو وكذبوا بآياتنا ना क्या है उस तरह जब ऊपर हाथ किया जाए तो ना भी लम्हा होगा बिआयातिना किज़्ज़ाबा वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا जिसकी तरफ कैमरा आ रहा है तो वो ऊंचा ज़रा पड़े मेहरबानी करके ऊंचा करने का भी इशारा हो रहा है समझ माँ बाप को पता लगे कि भाई बच्चे पढ़ते हैं कि नहीं ऐसे ही आ जाते हैं उठ के कहाँ तक हुआ भूल जाता है मुझे बात करने के बाद वकअसन दिहाका वकअसन दिहाका وكأسا دهاقا उंगली रखो ना मां सारा बोलवे ना ला यस्माऊन फीहा लग़वा वला किज़्ज़ाबा لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم किधर है यार क्यों नहीं उंगली लाना यार يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق حق क्या है हक हा की आवाज में इधर उंगली गले की तरफ में हक इधर उंगली हक गले के दरमियान से हा
हक़ इधर गया आ गया फ़मन शाअ अत्तख़ज़ इला रब्बिही मआबा अत्तख़ज़ इला रब्बिही मआबा इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा करीबा यौम यंज़ुरुल मर्'ु मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा यौम यंज़ुरुल मर्'ु मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा या लैतनी नी लम्हा करेंगे या लैतनी कुन्तु तुराबा या लैतनी कुन्तु तुराबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो अम्मा पारा में है ना बुज़ुर्गान दीन बुज़ुर्गान अतफ़ाल वो क्या करें ये रिकॉर्डिंग अपने पास आपके हो आप भी इस दफ़ा सुने इसको अपने उस्ताद की आवाज़ सुने किसी और की भी सुने फिर सबक के अंदर फ़र्क आएगा। क्या होगा ये जो नए नए आप भी हैं जो हमज़ा है इब्राहीम है आप भाई साहब उसको भी 20 दफ़ा सुनाएंगे उनको भी याद हो जाएगा इंशाल्लाह जो कायदे वाले। अब हम इंशाल्लाह इसको भी और अली भी इसके बाद हम बच्चों को कायदा पढ़ाएंगे थोड़ा सा बच्चों को पढ़ाएंगे। आप अपना ये अम्मा